आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पनामा लीक्स केस मौसम सरमा की छुट्टियों के बाद दोबारा नाज़रीन शुरू हुआ है। कुछ लोगों का जिनका ख्याल था कि ये सर्द खाने की नज़र चीफ जस्टिस साहब अनवर ज़हीर जमाली साहब इसको कर गए हैं, वो असर जो है, तासुर जो है, जाता हुआ आज दिखाई दिया जब सुप्रीम कोर्ट ने मज़ीद सवालात उठा दिए शरीफ ख़ानदान के बिजनेसेस के हवाले से। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आज़म, उनकी जो दौर के अंदर वो मिनिस्टर रहे, चीफ मिनिस्टर रहे, वज़ीर आज़म रहे, उस हवाले से सवालात उठा दिए। अलसानी फैमिली जिसके हवाले से एक कतरी शहजादे का लेटर पेश किया गया था और उस लेटर के अंदर कहा गया था कि ये तमाम तर जो फ्लैट्स के लिए पैसे दिए गए वो अलसानी फैमिली ने दिए जो कि इन्वेस्ट किए गए थे उनके पास। ये तमाम तर मामलात जो हैं कोर्ट ने इनके हवाले से शवाहिद मांगे हैं और कहा है कि इनके कागजात देना जो है वो ज़रूरी है। हम ये तमाम तर बातें अपने मेहमानों से करेंगे, लेकिन आपको कुछ और चीदा बुनियादी नुकात से भी आगाह कर दें कि अभी वज़ीर आज़म साहब जो कि इस केस के अंदर पीटीआई की तरफ से जिनके खिलाफ केस दायर किया गया और कहा गया है कि इन्होंने बेनामी जो है उसके ज़रिए पैसे जो है मुंतकिल किए हैं, और मरियम नवाज साहिबा के हवाले से जो डॉक्यूमेंट्स सबमिट किए गए हैं बतौर सबूत तहरीक इंसाफ की तरफ से कि मरियम नवाज साहिबा ही नेल्सन, नेस्कॉल और मिनर्वा जो कंपनीज़ हैं उनकी बेनिफिशियल ओनर हैं और उन्हीं की वो कंपनीज़ हैं, उसके हवाले से भी बात करनी है कि उन डॉक्यूमेंट्स की अब लीगल स्टेटस क्या है। ये आज अदालत ने इस हवाले से सवाल भी उठाया है। लेकिन ओवरऑल जो फील जो आज महसूस हुआ ऑब्जर्वर्स को, वो बहुत सीरियस किस्म के सवालात अदालत की तरफ से उठाए जाने का हुआ, क्यों जिसके अंदर कुछ नए पहलू भी है, जिसमें हमने जिक्र किया कि वज़ीर आज़म साहब कब हुकूमती ओहदों पर फाइज रहे। अदालत देखना ये चाहती है कि क्या कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट तो नहीं था, जब एग्जाइल में गए तो तब क्या मामलात थे और बिजनेस के क्या मामलात थे। ये बात करेंगे आज हम अपने प्रोग्राम में। मेहमानों का आपसे तारुफ कराए देता हूँ। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जान अचकज़ई साहब, उनके साथ तशरीफ रखते हैं अली मोहम्मद खान साहब, मेंबर कौमी असम्बली हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जावेद सिद्दीक साहब रेजिडेंट एडिटर नवाए वक्त सीनियर तज्जियाकार हैं, असद मंजूर भट्ट साहब वकील सराजुल हक साहब हैं, वो भी हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं। मैं जावेद साहब आपसे स्टार्ट करना चाहता हूं, हमें ये बताइएगा आज वाकई नए पहलू आ गए इस मुकदमे के अंदर जब अदालत ने कहा कि वजीर आजम साहब कब वजीर रहे, कब वजीर आला रहे और कब वजीर आजम रहे, ताकि वो जांच सकें। कुछ खास चीजें जांचना चाह रही है अदालत। मेरा ख्याल है कल से जब से एडिशनल डॉक्यूमेंट्स दिए, इजाफी दस्तावेजात दिए हैं पीटीआई ने, तो इस केस में एक नई डायमेंशन, नई जहत इसमें शामिल हो गई है। और आज अदालत ने ये सवालात भी उठाए हैं कि वज़ीर आज़म साहब जो है उनके बारे में बताया जाए, वज़ीर ख़जाना कब बने, वज़ीर आला कब बने पंजाब के, फिर वज़ीर आज़म कब बने, फिर वो एग्ज़ाइल में चले गए और फिर आके कब ये मुंतखब हुए वज़ीर आज़म, और क्या इस दौरान वो बिजनेस करते रहे, ये बड़ा क्रूशियल क्वेश्चन है। तो क्या बिजनेस करते रहे इस दौरान? ये भी ये सवाल है। अच्छा, एक चीज आपने पहले उसका जिक्र कर दिया, लेकिन मैं चाहता हूं कि मजीद फसाहत के साथ वो बात जरा क्लियर हो जाए। आप कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ ने जो मरियम नवाज साहिबा के हवाले से नए शवाहिद उनकी जुबानी तहरीक इंसाफ डॉक्यूमेंट्स अदालत को पेश किए हैं, उसकी पादाश में अदालत ने ये कुछ नए पहलू उठाए नए सवालात है। फिर उन्होंने ये भी पूछा है कि मनी ट्रेल के बारे में भी इन ए वे वास्ट द क्वेश्चंस कि जी यहाँ से पैसा दुबई कैसे गया, दुबई से फिर जद्दा गया, जद्दा से फिर कतर गया, कतर से फिर लंदन। जो पहले सवालात उठा दिए कोर्ट ने कि ये वजीर आला कब रहे, वजीर आजम कब रहे, इसका ताल्लुक कोर्ट क्या देखना चाहता है कि क्या जब बिजनेस में मौजूद थे तो क्या? जी बाज़ाहिर तो ये है कि बहुत अरसे से सियासी हलकों में और कानूनी हलकों में ये कहा जाता रहा है कि शरीफ ख़ानदान या कोई भी हो
وہ بزنس اگر کر رہا ہو ساتھ ہی ساتھ اور اعلیٰ عہدوں پہ فائز ہو تو اس کو پھر کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات وہاں آ جاتی ہے، مفادات کا تصادم آ جاتا ہے کہ آپ بزنس بھی چلا رہے ہیں، آپ فیکٹریاں بھی چلا رہے ہیں اور آپ وزیر اعظم بھی ہیں، آپ کسی بینک کو فون کرتے ہیں قرضہ مانگنے کے لیے تو وہ بینک جو ہے آپ کو ایک دم بغیر کسی تصدیق کے یا بغیر لیت و لال کے آپ کو پیسے دے دیتا ہے۔ اس طرح کی اور چیزیں بھی ہیں، ٹیکس کے معاملات ہیں دوسرے ہیں، لیکن ٹیکس کے معاملات وزیر اعظم صاحب کے خاص طور پر جب وہ ہم تو دیکھتے ہیں تو وہ ہمیں تو لگتا ہے کہ وہ تو کسی بزنس کا حصہ نہیں۔ جب صاحب کبھی وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ میں اب سیاست کروں گا اور بزنس سے اب میرا کوئی 1997 کا آج کی کورٹ میں جسٹس کھوسہ صاحب نے سوال کیا شاید کہ انہوں نے 1997 یہ ایک بیان دیا تھا کہ میں نے 1997 سے اپنے آپ کو اس سے تجارت سے یا بزنس سے الگ کر لیا تھا، تو دیٹس دی کٹ آف ڈیٹ۔ ٹھیک ہے، لیکن کورٹ اب کہہ رہی ہے، جانچنا یہ چاہتی ہے کہ وزیر اعظم صاحب جب حکومتی عہدوں پر فائز رہے تو اس کا بزنس کے اوپر امپیکٹ کیا پڑا۔ آپ بھی اس کے اندر ہیلپ کریں گے، عدالت کی کوئی ایڈیشنل ڈاکومنٹس وغیرہ آپ سبمٹ کریں گے کہ آپ محسوس کرتے ہیں کہ جیسے آپ نے یہ کاغذات مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے رکھ دیے اور اب عدالت کے اوپر ہے کہ وہ ان کو کیسے جانچے، اس کے برعکس کے دوسری پارٹی کیا کہتی ہے، اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے یا ڈسپیوٹ کرتی ہے؟ علی صاحب، یہ تو ہمارا فیوریٹ کام ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ فیصل صاحب، آپ کو نیا سال بھی مبارک ہو، بہت بہت شکریہ، اور آپ کو نئے سال کی آمد کے ساتھ ساتھ جو ہے بارشیں مبارک ہوں۔ آمین۔ 5-6 مہینوں سے بارشیں بند تھیں اور چاہے کلائمیٹ ایکسپرٹس کچھ بھی ہم نے پروگرام کیا کچھ بھی کہیں اس حوالے سے، کچھ بھی کہیں، لیکن میرا یہ پکا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تنبیہ ہے 5-6 مہینے بارشیں روک کے کہ سدھر جاؤ، اپنے آپ کو صحیح کر لو۔ دیکھیں، اللہ تعالیٰ اپنے سائنس سے پہچانا جاتا ہے۔ بحیثیت مسلمان ہمارا یہ یقین ہے، یہ ایمان ہے کہ سب کچھ اللہ کرتا ہے۔ یہ تمام مسلمانوں کے لیے تنبیہ ہے یا حکمرانوں کے لیے آپ کہہ رہے ہیں تنبیہ؟ دیکھیں، تمام مسلمانوں کے لیے ہے، صرف حکمرانوں کے لیے صرف نہیں ہے۔ حکمرانوں کے لیے محدود کیوں؟ نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ حکمران جو ہے عوام کا آئینہ ہوتا ہے، جیسی عوام ہوگی فیصل شکیل ویسے ہی آپ کو حکمران ملیں گے۔ آپ کے کیس کی طرف جو آپ نے بات کی، دیکھیں ہم وی آر ہیئر ٹو ہیلپ دا کورٹ۔ The reason is کہ it's not a traditional case جہاں پہ ہم لوگ جو ہیں پٹیشنرز ہیں، اور جب جان صاحب جو ہیں ان کے جو لیڈر ہیں جناب میاں نواز شریف صاحب، وہ ڈیفینڈنٹ ہیں اور رسپونڈنٹ ہیں اور ایک کیس 1-on-1 چل رہا ہے۔ This is not a adversarial case. This is an inquisitorial case. This is an inquisitorial case. اس کی مثال ایسی ہے عوام کے لیے، وہ ان کو سمجھ اس کی نہیں آئے گی کہ ایڈورسریل میں یہ ہوتا ہے کہ یہ دونوں طرف کے لوگ ہیں اور یہ دونوں طرف کے لوگ ثبوت دے رہے ہیں، اور عدالت بیٹھ کے ان کو دیکھتی ہے، ثبوتوں کو دیکھ کے فیصلہ کرتی ہے۔ انکوزیٹوریل میں کیا ہوتا ہے، عدالت دونوں طرف کے ثبوتوں کو بھی دیکھتی ہے اور خود بھی جا کے اس کی جانچ کرتی ہے، کہ خود اس میں کھوج کرتی ہے۔ تو یہ عدالت جو ہے، عدالت عظمیٰ، اس وقت ایک کھوجی کا بھی کام جو ہے اللہ کے فضل سے خود انہوں نے اس کی ذمہ داری لی ہے کہ ہمارا کام ہے اپنے ذمہ کی رسپانسبلٹی رکھنا۔ اس میں مت بھولیے، اب اس میں فیصل ایک بات میں کر لوں، اب مت بھولیے کہ جو پارٹ 1 تھا اس کیس کا، وہ نہیں ہوتا سیکول The Empire Strikes Back، تو یہ پارٹ 2 سے پہلے پارٹ 1 میں ایک دفعہ ہم اپنا ڈسچارج کر چکے تھے برڈن، اور یہ بھی مت بھولیے کہ اس بات کی گواہی ان کے موجودہ وکیل جو ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب بھی دیتے تھے کہ برڈن آف پروف انیشل ڈسچارج کے بعد اب حکومت کی طرف ہے۔ تو ایک دفعہ ہم ڈسچارج کر چکے تھے، دوبارہ بھی ڈسچارج کریں گے انشاءاللہ۔ اور دوسری جو انتہائی اہم چیز، میں اس کیس کو شروع سے فالو کر رہا ہوں، شاید بیچ میں ایک پیشی یا کچھ 1 گھنٹے 2 کی پروسیڈنگ نہیں دیکھوں گی، شروع سے میں دیکھ رہا ہوں۔ میرے لیے اس کیس میں ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگز جو ہے وہ آج ہوئی ہے، اور آپ پوچھیں کیا؟ وہ یہ ہوئی ہے کہ آج جو ہمارے وکیل صاحب جناب بخاری صاحب نے عدالت سے استدعا کی، نعیم بخاری صاحب نے درخواست کی شہباز شریف صاحب کے بارے میں، جی نیا ایلیمنٹ کو بلایا جائے، انہوں نے پیسے کس کھاتے میں دیے؟ اگر قطری صاحب کے تھے، جو قطری صاحب شہنشاہ اعظم معظم فرماتے ہیں، بعد با ملاحظہ با شعار شہنشاہ سلامت قطری تشریف لاتے ہیں، 2006 میں تشریف لاتے ہیں، وہ
6 में तशरीफ लाते हैं। तो 1999 में शहबाज शरीफ साहब किस खाते में ये इसके चार्ज उठा रहे थे, इसके पैसे भर रहे थे? ये सवाल बहुत क्रक्स है। शहबाज शरीफ क्या तशरीफ लाना पसंद करेंगे और फिर बताना पसंद करेंगे? इसका जवाब तो हमारे भाई देंगे। ये तशरीफ लाना या पसंद करना मेरा ख्याल है कि ये उनकी सवाबदीद नहीं है, अगर अदालत ने ये मुनासिब समझा, ये अदालत का सवाबदीद होगा। असद साहब, आप हमें सुन सकते हैं? जी जी बिल्कुल। असद साहब, आप अभी भी हमारे सामने मौजूद नहीं, टेलीफोन लाइन पर हैं। अदालत में भी हमें लगता है शायद टेलीफोन लाइन पर हैं सिराजुल हक साहब, क्योंकि उनकी जो वेवलेंथ जो पिटिशन है वो तो समात नहीं हुई। आपकी तो इस्तदा है कि जी आप कमीशन बनाएं और शुरू से सबको जो जिसने इस मुल्क के अंदर करप्शन की है उसको पकड़ें। तो आपके ख्याल में कोर्ट उधर नहीं जा रहा? देखें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले बात तो जैसे अभी मेरे दोस्त ने जिक्र किया कि ये इंक्विजिटोरियल जुरिस्डिक्शन है जी, और इसमें कोर्ट ना सिर्फ शाहिदों को देखेगी जो पार्टियां पेश करें, बल्कि खुद भी इन्वेस्टिगेट कर सकती है। तो उस इन्वेस्टिगेशन वाले पहलू पे हमारी एक पॉइंट था कि अगर आप समझते हैं तो इसमें कमीशन मुकर्रर कर दें, लेकिन अगर कोर्ट इस बात पे आ जाए कि उन्हें कमीशन की जरूरत नहीं है तो हम उस पर मुसर नहीं है, क्योंकि हम तो चाहते हैं कोर्ट की सपोर्ट हो, कोर्ट को असिस्टेंस हो, और जो पूरी कौम देख रही है कि मुल्क को करप्शन के जरिए तबाह किया जा रहा है तो उसके असल मुजरम जो है वो बेनकाब होने चाहिए। ठीक है। तो इसलिए हमारा जो डे वन से ये था कि आप करप्शन, बेसिकली हम बुराई के खिलाफ हैं और हम कहते हैं इसमें हुक्मरानों से एहतसाब शुरू किया जाए और हर उस शख्स तक जाया जाए जो करप्शन के जरिए मुल्क को नुकसान पहुंचाते रहे। ठीक, तो इस पॉइंट पे हमारा केस स्टैंड करता है डे वन से। ठीक है। अब जी अली साहब, आप कुछ ऐड करना चाह रहे हैं? जान साहब भी बात करेंगे, सिर्फ शॉर्ट सवाल है अजमत साहब से, हमारे वकील साहब जो हैं, जो असद मंजूर भट्ट साहब, सिराजुल हक साहब को रिप्रेजेंट कर। शॉर्ट सा सवाल है, अगर आप वाकई में समझते हैं, मैं इस बात से एग्री करता हूं कि सबका एहतसाब होना चाहिए, लेकिन सबसे पहले हुक्मरान का, अगर ये वाकई समझते हैं कि मियाँ साहब का एहतसाब होना चाहिए और उन पे क्वेश्चन मार्क्स हैं, पूरे कश्मीर में जमात इस्लामी ने नून लीग को क्यों सपोर्ट किया? जंग में क्यों सपोर्ट किया? जहलम में क्यों सपोर्ट किया? कराची में क्यों सपोर्ट किया? देखें ना अली साहब, फिर सवाल खड़ा हो जाएगा कि आपको खैबर पख्तूनख्वा के अंदर क्यों जवाब सपोर्ट देंगे, किया? जवाब देंगे। जी फैसल साहब, मैं इसका जवाब देता हूं। नहीं सर, आप ये बहस देखें थोड़े से मेरे प्रोग्राम से थोड़ी सी हट जाएगी। मैं लीगल साइड के ऊपर करना चाह रहा हूं। अब देखते हैं, अगर प्रोग्राम के अंदर टाइम हुआ तो इसके ऊपर आएंगे। जान साहब, मुझे ये बताइएगा, ये तमाम तर केस आपके सामने है। अभी कोर्ट ने कहा है कि अलसानी फैमिली के डॉक्यूमेंट्स दे दें। मिनर्वा के पिछले पार्ट 1, जैसे अली साहब कह रहे थे इस केस का, उसके अंदर आपको कह रहे थे मिनर्वा कंपनी के डॉक्यूमेंट्स दे दें। आप लोगों ने वो नहीं दिए हुए थे। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो डॉक्यूमेंट्स लेके आई तो उसके अंदर बेनिफिशियल ओनर्स मरियम नवाज साहिबा निकले। तो आप वर यू ट्राइंग टू हाइड समथिंग फ्रॉम द कोर्ट? पहली बात तो ये कि पाकिस्तान में नई तारीख लिखी जा रही है। पाकिस्तान के एक प्राइम मिनिस्टर मुल्क की तारीख में पहली दफ़ा उनकी 40 साल की हिस्ट्री के बारे में वो सवालात का जवाब दे रहे हैं कोर्ट में। ये तारीख लिखी जा रही है कि पाकिस्तान के एक मुंतखब प्राइम मिनिस्टर की फैमिली अपने 40 साल की ट्रांजैक्शन बिजनेस ट्रैक रिकॉर्ड के बारे में सवालात का जवाब दे रही है सुप्रीम कोर्ट में। तो यकीनन उनका क्रेडिट जो है प्राइम मिनिस्टर साहब को और उनकी फैमिली को जाता है, जो पाकिस्तान की आसिफ अली जरदारी साहब से मांगते रही अदालत पिछले दौरे हुकूमत में कि आप वो $40 मिलियन का बता दें। यूसुफ रजा गिलानी साहब को उन्होंने कहा आप घर चले जाएं। 40 साल की ट्रांजैक्शन और बखुशी प्राइम मिनिस्टर साहब, उनके वकील सबमिट करने जा रहे हैं, सबमिट करने जा रहे हैं, करेंगे। जहां तक स्पेसिफिक सवालात का ताल्लुक है, वो यकीनन आप नहीं चाहेंगे कि हम यहाँ पे कोई आप मतलब समाअत करेंगे, उसका जवाब मैं दूं। जहां तक आपके डायरेक्ट सवाल अदालत को नहीं दिया तो हमें क्या देना? वो तो आपकी राय है, आप अदालत में बिल्कुल आपकी राय मोहतरम है। आपने वो कोर्ट में नहीं दिया तो हमें क्या देंगे? दिया है, जजमेंट आप कर रहे हैं, आपका ट्रुथ है। अच्छा,
फिर दूसरी बात, दिस इज नॉट माय ट्रूथ, मैं आई वाज देयर फिजिकली प्रेजेंट इनसाइड द कोर्ट रूम। आपका ट्रुथ है ये, आप दिस इज नॉट माय ट्रूथ, दिस इज अ फैक्ट। देखिए अजमत सईद शेख साहब की ऑब्जर्वेशन है, उन्होंने सवाल किया कि हमारे मानने के बावजूद आपने मिनर्वा के डॉक्यूमेंट्स रिकॉर्ड के ऊपर क्यों नहीं रखे। पहली मिनर्वा पे आ जाइए, जहां तक ये सो कॉल्ड एविडेंस है। पहली बात तो ये कि मैं नहीं समझता कि इनकी फोटोस्टेट से ज्यादा कोई अहमियत है, फोटोस्टेट की कॉपियों की कोई ज्यादा इनकी अहमियत है। अगर आप मेरे प्राइवेट ईमेल किसी की कंपनी के साथ किसी तरह लिंक हो, क्या कोर्ट को जो बार एविडेंस का उसके तहत उसको कबूल करेंगे, ये बहुत बड़ा सवाल है, यकीनन वो नहीं हो सकता। तीसरी अहम बात ये आप खुद जजमेंट दे रहे हैं, नहीं मैं राय दे रहा हूं, हक है मेरा। आपने बात की, हम राय दे नहीं आपने तो वो कमरा अदालत की राय, आप कमरा अदालत उसको समझते, वो ऑब्जर्वेशंस हैं, वो जजमेंट नहीं है। आज खुद जज साहब ने क्लियरिफिकेशन दी है कि हमारे ऑब्जर्वेशंस को हाकमी राय ना समझा जाए, तो आप उसको एज ए कोर्ट जजमेंट के तौर पे ना इंटरप्रेट करें लोगों के सामने। मैंने सिर्फ उसको क्वालिफाई करने की कोशिश की है। अब रही ये बात कि मिनर्वा के हवाले से फिर मैं ये भी ऐड करूंगा, देखिए फर्ज करें ये आपका एब्सोल्यूट ट्रूथ, पीटीआई का झूठ नहीं है, ये एब्सोल्यूट ट्रूथ है और ये सच है। जो मरियम साहिबा ने जो बनाया है, क्या कहते हैं उसका टेक्निकल वर्ड, आपको नहीं पता था, क्या बताएं। ट्रस्ट की अगर आपने यूके लॉ पढ़ी है, ट्रस्ट में मैंने भी वहां पे ट्रस्ट देखे हैं, लीगल उसमें मैंने भी देखे हैं। ट्रस्ट में कोई भी कानूनी ब्रीच नहीं होती अगर आप ट्रस्ट ए रजिस्टर नहीं करते हैं, बी आप कोई भी कंपनी चाहे मिनर्वा हो या जो दूसरे सॉलिसिटर्स हो उनको आप इन्फॉर्म नहीं करते। तो ये कहना कि ये सो कॉल्ड एविडेंस अभी आया है और इसके मुताबिक जो है बेनिफिशियरी ऑनर जो है वो मरियम साहिबा है, और उस ट्रस्ट को रिकग्नाइज ना करना जिसमें कोई लीगल ब्रीच नहीं है जो यूके के लॉ के मुताबिक है, मैं समझता हूं कि आपने अगर देखना है तो उसी कॉन्टेक्स्ट में देखना है। तो ये कोई नहीं मौजूद है, हाँ बिल्कुल ट्रस्ट है, मौजूद है बिल्कुल। अब रही ये बात, इस पूरे बेनिफिशियरी ऑनर होने का पानामा के केस पे क्या बेरिंग है, सवालात वही खड़े, क्या करप्शन हुई है, नहीं उन्हें साबित नहीं कर सके, क्या मनी लॉन्ड्रिंग हुई है, ये साबित अभी तक नहीं कर सके, क्या प्राइम मिनिस्टर पानामा में थे, वो तो ना आप साबित कर सके ना ये साबित कर सके, तो इल्जाम है ना। इस केस में क्या हम ये कहें कि पीटीआई ने हम पे इल्जाम लगाया कि करप्शन हमने की, जी हमने की, हम सबमिट करें क्योंकि इनका ये आसमान से उतरे। आप ये कह रहे हैं कि आपने मनी लॉन्ड्रिंग की और हम कहें जी ये हमारा सर है, शुक्रिया, दैट इज रिडिकुलस। अब ये प्रोपोजिशन आप दे रहे हैं। इस केस में सबसे मजेदार बात जो है जान साहब आपकी भी कि बड़े इसमें ट्विस्ट एंड टर्न्स आए। मेरे लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग डे वो था जिस दिन ये अलसानी फैमिली का खत आया। तो मुझे याद है मेरे साथ इनके थे जुबैर उमर साहब, मोहम्मद जुबैर साहब मेरे साथ एक प्रोग्राम पे थे, बल्कि प्रोग्राम भी मैं बता दूं शहजाद इकबाल का था वो समा का। तो मैं पूछा जुबैर भाई ये जो कतरी शहजादे का खत जिसने पूरे अदालत को हैरान और शस्तर कर दिया, आपको इसका पता कब चला? कहता है जी आज। तो मैंने कहा 7 महीने किसको डिफेंड कर रहे थे? वो आप तो कतरी शहजादे के खत की बात कर रहे हैं ना, तो हमने तो वो देख लिया, वो कतरी परिंदों के लिए भी यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर पहुंच गए। वैसे आपको कब पता लगा कतरी शहजादे भी आगे खत? जान साहब से भी पूछ लेना, जान साहब पता लगा। मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है बहुत देर से, अगर आप इजाजत दें मैं ब्रेक ले लूं। बात कर रहे हैं जाना चक जई साहब, तो हम आपकी बात किसी हद तक मानने के लिए तैयार हैं, लेकिन कोर्ट के अंदर नेल्सन, नेस्कॉल और मिनर्वा की बात हो रही है। उसके हवाले से अगर आपके पास कोई ट्रस्ट की इंफॉर्मेशन है तो हमें प्रोग्राम के दौरान जरूर दीजिएगा। मेरा नुक्ता भी रह गया। नाज़रीन, ये जो एविडेंस की बात हो रही है, एक तरफ से कहा जा रहा है कि हम ये दे रहे हैं, ये प्रूफ है, दूसरी तरफ से कहा जा रहा है कि ये खाली फोर्ज्ड डॉक्यूमेंट्स हैं, खुद से बनाए हुए हैं। अदालत के पास क्या ऑप्शन रह जाता है इसको रिजॉल्व करने का? अदालत के पास वो कौन सा जरिया है, कौन सा टूल है, कौन सा वो पैमाना है जिससे अदालत जांचेगी कि ये तहरीके इंसाफ का डॉक्यूमेंट ठीक है और ये दूसरा डॉक्यूमेंट जो है गलत है? उसके लिए हमने जो वकला से बात की, जावेद साहब, उनका तो कहना है कि इसके लिए तो आपको बड़ी डीप प्रोसीडिंग्स करनी पड़ती हैं, ट्रायल का एलिमेंट इसके अंदर शामिल होता है, और सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर अली जफर साहब कहते हैं कि आपको कमीशन बनाना पड़ता है, तब आप एक इन्वेस्टिगेट करके, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को इन्वॉल्व करके एक डॉक्यूमेंट की वेरासिटी के हवाले से कुछ कह सकते हैं।
میں سمجھتا ہوں کہ یہ کورٹ کے پاس یہ آپشن موجود ہے ٹھیک ہے کہ وہ کوئی انویسٹیگیٹنگ ایجنسی جو ہے اس کو اسائن کریں کہ اس ڈاکومنٹ کی اوتھینٹسٹی ویروسٹی جو ہے اس کو اسٹیبلش کریں. ٹھیک ہے. تو یہ تو کوئی ناممکن بات نہیں ہے, وہ کر سکتے ہیں اگر سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کرنا ہے جیسے کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے کرنا ہے, اور دے سیم ٹو بی ویری ویری سیریس آن دس. تو اس میں امپورٹنٹ ہوگا کہ اب تحریک انصاف کیا سٹانس لے گی. ایگزیکٹلی, اور یہ ڈاکومنٹس جو ہے اس کی ویروسٹی جو ہے جیسے کہ یہ ڈسکشن ہو رہی جی ہے. پلیز. دوسرا میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک میں نے یہ ڈاکومنٹ بھی آج دیکھا ہے جس میں کہا گیا کہ ان تینوں کا کسی ٹرسٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جو کمپنیز آپ نیلسن, نیسکول اور مینروا, ان کا they have nothing to do, they are not connected with any trust whatsoever. یہ وہی ڈاکومنٹس ہیں جو تحریک انصاف نے سبمٹ کیے ہیں. جی. سو اب یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ بات تحریک انصاف اسٹیبلش کرتی ہے کہ وہ ٹرسٹی نہیں ہے, وہ ایک بینیفیشری آنر ہیں, بینیفیشل آنر ہیں, تو پھر وہ اس میں پھنس جائے گی. علی صاحب, اگر آپ کورٹ کی آبزرویشن کے اوپر جائیں گے تو کورٹ نے آج وضاحت کر دی ہے کہ ہماری آبزرویشن کو آپ حتمی نہ جانیں, تو اگر اس کی بنیاد کے اوپر آپ چھوڑ دیں گے معاملہ عدالت پر کہ آپ جانچ لیجئے ہمارا کاغذ کیسا ہے, تو پھر کورٹ کے ایک تو پھر یہ بھی آپشن بچ جاتی ہے کہ کورٹ کہے کہ نہ کنکلوسیو ایویڈنس, نہ حتمی ثبوت جو ہے تحریک انصاف کی طرف سے آیا, اور نہ ہی حتمی جواب جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی طرف سے آیا, اور اس کی بنیاد کے اوپر اگر فیصلہ ہو جائے تو پھر معاملات جو ہیں بہت سارے رہ جائیں گے. کیا کہتے ہیں آپ؟ بتا رہی تھی مجھے ساز باز مہروں کی, بتا رہی تھی مجھے ساز باز مہروں کی, کہ جیت کر بھی یقینی ہے ہار اندر سے. اتنا آپ پیسمسٹک نہ ہو. نہیں, میں ہار کی بات نہیں کر رہا. جیت کر بھی یقینی ہے ہاتھ اندر سے, ہار اندر سے. یہ عوام کی میں بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. عوام ہمیشہ ہم سیاستدانوں پر ٹرسٹ کرتی ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں اس پاکستانی عوام کو کہ ہر 5 سال بعد ہم آ کے ان کو دھوکہ دینے گلی کی نکڑ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہ ہم پہ ٹرسٹ کرتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ اعتماد کر کے دیکھو, اعتماد کر کے دیکھو, یا تمہیں بہترین دوست مل جائے گا یا بہترین سبق. لیکن پتہ نہیں پاکستانی عوام سبق کب سیکھے گی. دیکھیں عمران خان, زیادہ تو سبق ہی ملتا ہے نا علی صاحب. سبق, لیکن اس سے عقل نہیں لیتی. عمران خان نے کیا کر دیا ہے؟ عمران خان نے اس ملک کے, میں مجرم نہیں لفظ استعمال کر رہا آنریبل پی ایم کے خلاف, میں ملزم کا لفظ استعمال کر رہا ہوں. ملزم, accused, he is yet to be condemned or acquitted with honor by the Supreme Court. ٹھیک ہے, لیکن ملک کے سب سے بڑے ملزم کو ہاتھ سے پکڑ کے عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کر دیا. اگر کوئی کہتا ہے کہ میاں صاحب خوشی سے آئے ہیں, تو خوشی سے وہ تب آتے جب وہ خود کمیشن بناتے, اس میں پیش ہوتے, یا خود عدالت میں پیش ہوتے, یا خود کسی فورم کے سامنے پیش ہوتے. ہم ان کو لے کے آئے ہیں. اب یہ رسپانسبلٹی پورے پاکستان کی تھی جو ہم نے ڈسچارج کی, اپنے حصے کی شمع جلائی اور اب دیا بھی جلا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس میں مجھے آپ ایک بات بتائیے, یور ٹائٹل, لا کی بات کروں, یور ٹائٹل از ایز گڈ ایز یور پریڈیسیسرز. آپ نے میرے سے گاڑی لی نا, تو آپ کا ٹائٹل اتنا ہی معتبر ہے جتنا میں نے آپ کو دیا ہے. اس میں کرکس جو ہے اس کیس کا ہے 2006 میں میاں صاحب کا وکیل کہتا ہے کہ یہ اپنا ان کے بچے کو ملا اپنا ان سے تھانی صاحب سے. ٹھیک ہے. 2006 میں یہ ڈاکومنٹ لے کے آ جاتے ہیں آؤٹ آف دا بلو کہ ایک قوم سے خطاب کیا, دوسرا قوم سے خطاب کیا, تیسرا پارلیمنٹ سے, وہ بھی قوم سے ہی خطاب ہے, پارلیمنٹ قوم کی نمائندہ ہے. اور جو ان کے بچوں کے ٹی وی کے اوپر بیانات موجود ہیں وہ علیحدہ سے موجود ہیں. بچوں کو چھوڑیں, میں وزیر اعظم کی بات کر رہا ہوں. اور چوتھا عدالت میں ان کا جواب, 4 جگہ انہوں نے جواب دیا. اس میں قطری شہزادے کا خط کوئی ذکر نہیں, قطر کا خط, قطر کا کوئی ذکر نہیں, انویسٹمنٹ قطر میں کوئی ذکر نہیں. اچانک خط آ گیا. چلیں ہم تو اس کو نہیں مانتے اس خط کو نا, یہ جان صاحب مانتے ہیں, ہم نہیں مانتے, لیکن آپ کے پروگرام میں میں 1 منٹ کے لیے مان لیتا ہوں کہ یہ خط اصلی ہے. ٹھیک ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیں, یہ قطری شہزادے نے کوئی اپنا شب معراج میں جا کے خدا نخواستہ جو ہے یہ لیا تھا؟ کدھر سے لیا تھا؟ کسی سے تو لیا تھا نا. جس سے لیا تھا وہ کدھر ہے, کب لیا تھا؟ وہ کہتے ہیں کہ اتنے پرانے کاغذ نہ مانگے. 1993 میں یہ تو سب مانتے ہیں کہ نیلسن نیلسن اس کے اونر بنے. اس کا مطلب ہے کہ نیلسن نیلسن کے ڈائریکٹرز جو بنے گا جس سن میں وہ مالک ہوگا. یہ قطری صاحب جو ہیں, یہ جو تلور کا جو شکاری ہے, جو شوقین ہے تلور کا, اور پتہ نہیں کس کس چیز کا, اس سے آپ یہ پوچھیں کہ 2000 تلور آپ نے کہہ دیا تھا, اس سے وہ چیزیں وضاحت ہو جاتی ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ تلور کا بھی شور ہے, اور آگے میں نہیں کہتا کہ
یہ جو قطری شہزادہ ہے اس نے 2006 میں جب اپنا میاں صاحب کے بچوں کو یہ فرما دے دیا کہ بخشش ہو، اس سے پہلے انہوں نے کب کس سے کدھر لیا؟ یہ آج عدالت نے پوچھ لیا ہے. یہ کون لائے گا؟ یہ عمران خان لائے گا؟ یہ عمران خان نہیں لائے گا. یہ کون لائے گا؟ یہ مسلم لیگ نون کو دینا پوچھیں پڑے ان سے، گا. پوچھتے ہیں ابھی. اسد صاحب، یہ ڈاکیومنٹس کی جو ویراسٹی کو یا ان کی حقائق کو، حقیقت کو اگر ہم نے عدالت نے چیک کرنا ہو، آپ وکیل ہیں سپریم کورٹ کے، کیا طریقہ کار اختیار کیا جاتا ہے؟ دیکھیں جی، جو تو ڈاکومنٹڈ ایویڈنسز ہوتی ہے انڈر دی پبلک ڈاکومنٹ ڈیفینیشن آف قانونی شہادت آرڈر، جی، اس ڈاکومنٹ کی تو سرٹیفائڈ کاپی ٹینڈر کی جاتی ہے ان دی کورٹ، اور وہ سفیشینٹ ہوتی ہے ٹو پروف اے فیکٹ. ٹھیک ہے. لیکن اگر سرٹیفائڈ کاپیز نہ ہوں اور فوٹو کاپیز ہوں تو پھر لامحالہ یا تو پیش کرنے والا اور جس کے خلاف پیش کیا دونوں مان لیں تو پھر اس کی ایویڈنشری ویلیو ہوتی ہے، ادروائز اس کے اوپر پھر ایویڈنس ریکارڈ کرنے کے لیے متعلقہ محکمے کو لانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اس کیس کے اندر جہاں پہ ڈسپیوٹ کر رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون، آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کو لانا پڑے گا، یا اس کی آپشن گنجائش موجود ہے آپ کہہ رہے ہیں؟ جی، اس کی وجہ ہے نا جی، کہ جو ڈاکومنٹ فرض کریں نون لیگ پیش کرتی ہے اور پی ٹی آئی یا دوسرے دوست جو ہے اس کو ایز اٹ از قبول کرتے ہیں، پھر تو ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر ہم ڈسپیوٹ کرتے ہیں کہ جی یہ ڈاکومنٹ انہوں نے غلط لائے ہیں اور اس کی ویلیڈیٹی انڈر چیلنج ہے، تو پھر اس کے لیے آپ کو فردر ویریفیکیشنز اور اس کی اٹیسٹیشنز ریکوائرڈ ہوگی، اور اس کے لیے پھر انویسٹیگیشن کا معاملہ آگے کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. جو چیزیں دو طرفہ ایڈمیٹڈ ہیں اس پہ شاید کورٹ کو تسلی ہو جائے، لیکن جہاں ایک پارٹی اعتراض اٹھائے گی دوسری اس کو کہے گی ٹھیک ہے، تو لامحالہ وہاں پہ کورٹ کو رجوع کرنا پڑے گا فار فردر انویسٹیگیشن. I would interject here. جی، مجھے وہ پروسیڈنگ کا بھی یاد ہے، اور ہمارے اسد صاحب بھی اس دن شاید ادھر ہی تھے جس دن یہ قطری شہزادے کا خط پیش کیا اکرم شیخ صاحب نے، سابقہ ان کے جو آنریبل لرنڈ کاؤنسل ہیں. جب انہوں نے پیش کیا، مت بھولیے کورٹ کی آبزرویشن اس دن، انہوں نے کہا یہ ہیئر سے ہے، کیا یہ شہزادہ صاحب ادھر تشریف لائیں گے؟ انہوں نے کہا اس کی کوئی ایویڈنشری ویلیو نہیں ہے. تو جب عدالت خود کہتی ہے ایویڈنشری ویلیو نہیں ہے، تو ہم نے اس کو نہیں ثابت کرنا، انہوں نے ثابت کرنا ہے کہ اس کی ایویڈنشری ویلیو ہے. دیکھیں the problem is، یہاں پہ دیکھیں the problem is کہ جو گھر ہے نا اس کی اونرشپ یہ ڈینائی نہیں کرتے، یہ کہتے ہیں ہمارے ہی ہیں، ہماری ہیں. دیکھیں جس دن انہوں نے اونرشپ کلیم کی نا کہ ہاں ہمارے ہیں، عدالت نے ان سے پوچھا چونکہ اونرشپ کوسچنیبل نہیں ہے، اب آپ پہ برڈن آف پروف ہے کہ اس کا منی ٹریل یعنی کہ اس کا لائن لے کے جو آپ نے ڈاکومنٹس کورٹ میں ایڈیشنل جمع کرائے ہیں ان کی اگر ویراسٹی جو ہے وہ پروو کرنا آپ کا کام نہیں ہے؟ ہم نے جو ایڈیشنل ڈاکومنٹس جمع کیے ہیں، ایک منٹ اس کا میں جواب دیتا ہوں، بڑا ویلڈ کوسچن ہے. ہاں جی، جو ڈاکیومنٹس ہم نے جمع کیے ہیں، یہ جو سارا یہ جو طوفان پاناما کا اٹھا ہے، میں کہوں گا طوفان خوش تمیزی تھا کہ قوم ایک اچھی طرف جا رہی ہے کیونکہ احتساب ہو رہا ہے. یہ بھی اپریشیٹ کریں، احتساب بادل تاریخ لکھوا رہے ہیں، لکھ نہیں رہے، تاریخ لکھوا رہے ہیں. دیکھیں جس نے یہ نیوز بریک کی تھی کون تھا؟ آئی سی آئی جے، عمر چیمہ نے ادھر بریک کی نا. عمر چیمہ کیم لائیو یسٹرڈے آن سما ٹی وی، اور ان سے کوسچن ہوا، اور اس میں وہاں آسما جہانگیر وغیرہ بھی تھی اور ہمارے بھی ایک ممبر بیٹھے ہوئے تھے، اور وہاں پہ انہوں نے کہا کہ بالکل یہ ویراسٹی میں اس کی تصدیق کرتا ہوں، کیونکہ آئی سی آئی جے کا جو سائٹ کا جو آپ دیکھیں آج کل آپ جب ایک آفیشیل سائٹ سے کچھ لیتے ہیں وہی اس کی ویراسٹی ہے. جان صاحب اس کو تو آپ ڈاکیومنٹس مجھے پتا ہے آپ ڈسپیوٹ کرتے ہیں، آپ نہیں مانتے، آپ نے ابھی کہا، لیکن جو عدالت آپ سے کہہ رہی ہے کہ یہ دبئی کے پیسے کہاں سے آئے، یہ الثانی فیملی کا ذرا بتا دیں ڈاکیومنٹس کہاں ہیں، پہلے ان کے پاس پراپرٹی تھی، یہ ساری چیزیں تو آپ سامنے رکھیں گے نا. اور منروا اگر آپ کہتے کہ ان کے ڈاکیومنٹس غلط ہیں تو عدالت آپ سے کہہ چکی کہ ذرا منروا کے ڈاکیومنٹس تو ہمیں لا دیں، جس کمپنی کے ڈاکیومنٹس یہ لے کر آئے اور آپ کہہ رہے ہیں وہ جھوٹے، تو سچے ڈاکیومنٹس کہاں ہیں؟ ثانی فیملی کا بزنس کنسرنز تھے، 10 لوگوں کے ساتھ ان کا پارٹنرشپ تھا، ایک میاں صاحب کی فیملی بھی تھی، لیٹ میاں صاحب یا سینئر میاں صاحب، اس بزنس کنسرن میں ان کی انویسٹمنٹ ہے. چلیں آپ بات تک میاں صاحب کی بات مکمل کر لیں ذرا. جی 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 جان صاحب، جی پلیز پلیز پلیز، we are all ears to you. Sure, and you are anchor, of course. We are all ears to you. ثانی فیملی کی بزنس کنسرنز تھے اور ان کی انویسٹمنٹ میں پارٹنرشپ میں سینئر میاں صاحب بھی تھے، اور ان کو کمپنسیشن کا ایک طریقہ انہوں نے یہ نکالا کہ جو ان کے پراپرٹی انویسٹمنٹ تھی یو کے میں
उनकी ओनरशिप 2006 में उनको ट्रांसफ़र हो गई। अब ये हमारा मुकदमा है, ये क्रोनोलॉजी है इसकी, हम दे चुके हैं। कंप्यूटिंग एविडेंस इनके पास नहीं है कि ये गलत है, ये झूठ है, एक बात। दूसरी बात ये कि ट्रस्ट ये डॉक्यूमेंट दिया, बिल्कुल दिए, सारे सबमिट फैमिली ने ये ट्रांसफर किया, आप उनको बुलाएं, आप बुलाएं ना, देखिए डॉक्यूमेंट्स हैं, ये डीड्स हैं, बिल्कुल किए, बिल्कुल ये कोर्ट के अंदर प्रेजेंट क्यों नहीं आपने? जहां पे जिस स्टेज पे जिसको क्वेरी की जरूरत है वो हम दे रहे हैं, देंगे। अच्छा, दे रहे हैं और देंगे, तो नए सवालात है ना, नए सवालात भी उभरेंगे और आज भी उभरे। लेकिन ये बात आप ना भूलिए कि बुनियादी मुकदमा ये है कि क्या मरियम नवाज बेनिफिशियरी ऑनर्स हैं जो ये एस्टेब्लिश करने में नाकाम रहे, क्योंकि ट्रस्ट डीड मौजूद है, वो ब्रिटिश लॉ के मुताबिक है, उसको ये चैलेंज नहीं कर सकते, कोई कंपीटिंग एविडेंस के पास नहीं। दूसरी बात ये कि ये एस्टेब्लिश नहीं कर सके कि पनामा में प्राइम मिनिस्टर साहब का नाम है, और ये एक फैक्ट है। तीसरी बात ये एस्टेब्लिश नहीं कर सके कि इसमें करप्शन की कोई ट्रेल है, इसमें मनी लॉन्ड्रिंग के साबित हो चुका है। जो एविडेंसेस उन्होंने दिए हैं इनका फोकस ये है कि बेनिफिशियरी ऑनर बीओ पे इनका एम्फेसिस है। अब बीओ को आपने साबित करना है, जो आप करने में नाकाम रहे। जो एविडेंसेस सो कॉल्ड आप लाएं वो फुटस्टेट उनकी वैल्यू है, ईमेल प्राइवेट्स हो सकती है, कंपनी किसी और को लिख सकती है, ये सारी ऐसी चीज हैं जो जो क्वालिफाइड नहीं करती एज एविडेंस को, और ये यकीनन हम चैलेंज करेंगे। ये एक आपका फैक्ट है, आपका ट्रूथ है, हमारा नहीं है। फिर अहम बात ये कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने पहली दफा इस पूरे पनामा इशू के बाद उन्होंने कौम से खिताब के बाद कहा कि हियर आई एम सरेंडरिंग टू पाकिस्तान पीपल फॉर एनी क्वेश्चन। उसके लिए उन्होंने प्रपोजल दी है कमीशन की। फिर जो एक्टिव जज के अंदर उन्होंने प्रपोजल दी कि आप कमीशन बनाए। आज ये भागे हैं कमीशन से कि नहीं, हम कमीशन हमें नहीं चाहिए, ये भागे हैं अपने उस मुतालबे से। नहीं पता कि ये अभी कमीशन से भागे हैं कि नहीं भागे, तो ये कहें कि अभी हमें कमीशन काबिल कबूल है। वजाहत करवा देता हूं आपसे, ये कहें कि कमीशन काबिल कबूल बहुत छोटा लिहाजा खान साहब ने जो अभी तक लोगों को जो सो कॉल्ड फैक्ट्स बताए हैं, जो हमारे लिए झूठ के अलावा और कुछ नहीं है, मेरे पास बहुत कम, ये अदालत ने जज करना है। और थोड़ी सी बात नहीं कर रहे। आप बादशाह खान को जानते हैं? ENP के खुदाई खिदमतगार थे ना, तो क्या शहबाज शरीफ साहब भी खुदाई खिदमतगार तहरीक से ताल्लुक रखते हैं? जो 2006 में अगर उनके बच्चों ने लिया तो 1999 में वो किसका कर्ज भुगता रहे थे? इन फ्लैटों के पैसे भर से आपको कमीशन मंजूर है। पीटीआई ने कहा जी हम आप ही फैसला कर दें, तो कमीशन के अंदर कबाहत नजर आ रही है इन्हें। कमीशन को तो उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया बिल्कुल। अब तो फ्लैटली वो कह रहे हैं हम नहीं कमीशन को मानेंगे, बल्कि हम सड़कों पे जाएंगे। पीटीआई ने तो ये स्टैंड लिया हुआ है। उस वक्त जब उनसे ये कहा गया क्या कमीशन हम बना दें, तो उन्होंने कहा नहीं जी हम कमीशन को नहीं मानते। ये तो इनकी वहाँ पे ये स्टांस था, पता नहीं आप इनको तब्दील कर लिया तो मुझे नहीं पता। मैं अभी पूछ लेते हैं अली साहब, अभी अगर आपको कमीशन की ऑफर होगी, क्योंकि हम बात कर रहे हैं डॉक्यूमेंट्री एविडेंस को टेस्ट करने की, चेक करने की वेरासिटी उनकी, तो आप कमीशन के हवाले से कोई फ्लेक्सिबिलिटी तो होगी अब, क्योंकि इस बेंच के ऊपर आपका भरपूर एतमाद है। वो क्या जरूर मसला कि ना 9 उधार हो ना 2 नकद, ऐसा ही है ना? बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसे ही लगता है मुझे। तो अगर आपके सामने ये एक गिलास पानी पड़ा हुआ है और मुझे मिल रहा है कि मैं उससे चांस है कि मैं पी सकूं, और आप कहते हैं ये मत पियो, अगले साल मैं आपको पूरी बाल्टी दूंगा, मैं कहूंगा मुझे यही चाहिए। आप कहेंगे बर्ड इन हैंड इज बेटर देन 2 इन अ बुश। द रीजन इज कि हमें इस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट और उसके ऑनरेबल 5 जजों पे एतमाद है। पाकिस्तान में कमीशन की हिस्ट्री रिजल्ट ओरिएंटेड और अच्छी नहीं रही। हम पाकिस्तानी अवाम को, लिबरल नहीं होता, हम पाकिस्तानी अवाम को एक घन चक्कर में मुब्तला नहीं करना चाहते कि ऊपर 2018 का इलेक्शन आ रहा है और आप नवंबर 2017 में जाके कमीशन की रिपोर्ट आ रही है। कमीशन के चूंकि देखें कमीशन की हिस्ट्री अच्छी नहीं है, और हमारे तमाम वेल विशर देखें, हम पॉलिटिकल पार्टी हैं, हम कोई NGO नहीं है। हमारा वोटर सपोर्टर है पीछे खड़ा है, वो हमें फोर्स करते हैं, हमें पुश करते हैं, हमें रिजल्ट चाहिए, इस कौम को रिजल्ट चाहिए, इस कौम को इंसाफ चाहिए। तो मैं समझता हूँ इंसाफ की सबसे बड़े अवान में हम खड़े हैं और हमें इनसे इंसाफ चाहिए। तो अब जान साहब यहीं पे सबूत दे दें आप सारे, आप कमीशन में क्यों जाके मजीद इनकी मर्जी के सबूत है। अच्छा अपनी दे दें, लेकिन कुछ तो दें आप। काउंटर सबूत इन्होंने देने हमने रखे। लेट द जुडिशरी, द जजेस, द ऑनरेबल जजेस डिसाइड। यहाँ पे काबिल समाअत अगर कोई अदालत है उसको भी हम हर रोज तो लगा दिए इधर, हर इस अदालत के सामने भी हम हर रोज जवाब देते हैं। 100 टॉक शोज होते हैं, उसमें हम 100 पार्टिसिपेंट्स हमारे स्पोक्स पर्सन, इसमें भी जेर समाअत होते हैं। तो पाकिस्तान के आवाम ये देख रहे हैं कि किस तरह जो है, किस तरह
جو آخری عدالت بات کے اندر پروسیڈنگز ہوتے ہیں اس پہ تو بات ہی نہیں اپنی طرف سے تو نہیں آپ کیوں کچھ کہہ رہے ہوتے اس کیس کے؟ آخری بات یہ کہ پاکستان کے عوام دیکھ رہے ہیں کہ یہی پارٹی جس نے کہا تھا کہ دھاندلی ہوئی ہے وہ کچھ نہیں ملا، اور الحمدللہ انشاءاللہ اس میں بھی کچھ نہیں ملے گا. سیاست ملے گی لیکن ووٹ پاکستان کے عوام نے جاب پہ دینے، انفراسٹرکچر پہ دینے. دھاندلی تو ہوتی نہیں ہے یار ہمیں ووٹ نہیں چاہیے، ہمیں انصاف چاہیے. آپ این جی او نہیں، آپ میں آخری بات یہ کہہ رہا ہوں کہ آج کورٹ نے یہ کوشچن ٹریل کے اوپر، منی ٹریل پہ بھی ریز کیا کہ پیسہ 12 ملین درہم دبئی کیسے گیا، دبئی سے پھر آگے کیسے ٹریول کر کے وہاں پہ گیا. یہ سوال اٹھایا ججز نے. جاوید صاحب یہ سوال پہلی دفعہ تھوڑی اٹھا دوبارہ یہ پورا ری ایمفیسس کیا انہوں نے کہ یہ بتانا ہوگا کہ کیسے کیسے گیا ہے. تو جان صاحب اٹ بیگز دی کوسچن کہ جو نئے وکلا آپ لے کر آئے ہیں، مخدوم علی خان صاحب جو جنرل پرویز مشرف کے دور کے اندر اٹارنی جنرل رہے، ان کو آپ بہت اچھے وکیل ہیں، ان کی کمپٹنس کے اوپر کوئی سوالیہ نشان نہیں، تو وہ دیں گے پھر ٹریل. جو بھی سوال محترم ججز آنریبل ججز ریز کریں گے ان کا جواب دیا جائے گا. لیکن اٹ ول بی اے یو ٹرن، کیونکہ سلمان بٹ صاحب نے کہا 40 سال پرانا ریکارڈ ہم نہیں دے سکتے ہیں. دیکھیے وہ لیگل اسٹریٹجی پہ میں بحث نہیں کر سکتا، اس پہ آپ ایک رائے دے سکتے ہیں. لیگل ٹیم ہائر کر لی تو ابھی تو نئی سرے سے ہیئرنگ ہو رہی ہے نا، تو نئی ٹیم ہے، نئی ججز ہیں، انہوں نے they have started over from the scratch. تو اب اگر وہ نئے سوالات کر رہے ہیں تو ہم نے جواب بھی سبمٹ کرانا ہے. میں ایک بات کروں، I hope they're not just scratching the surface. مخدوم صاحب کو جواب دینے دیں، میرے بھائی کو کیوں تنگ کر رہے ہیں؟ کوئی ثبوت ہوگا تو دیں گے. نہیں، انہوں نے کہا نئی ٹیم ہے، نئی لیگل اسٹریٹجی انہوں نے بنائی ہے. پکوڑوں کے کاغذ پہ جو ہے ہمیں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ وہ ثبوت نہیں. پرچیاں لے آپ نے ہمیں بھی تل دیا صاحب. یہ جو بار ای میل اٹھا کے لائے بتائے جان صاحب، جو یہ بار بار ٹیم بدل رہے ہیں نا لیگل اپنے کونسلز کی، اس پہ بھی لوگ حیران ہیں کہ یہ بار بار آپ کیوں بدل رہے ہیں. اس سے بھی نئے سوالات اور بڑے مہنگے مہنگے وکلا کی ٹیمز. ٹھیک ہے، سے کوئی خط نہ آ جائے، کوئی ڈپرائیو آپ نہیں کر سکتے. اب مزید آپ اس کے بعد یہ فائنل وکلا ہیں، اس کے بعد آپ کسی اور وکیل کے پیچھے نہیں جائیں گے. لیگل اسٹریٹجی کا سوال ہے، اس پہ میں کچھ نہیں کر سکتا. ابھی مطلب آپ نے آپشنز کھلے رکھے ہوئے ہیں. وہ لیگل رائٹس ہیں، اگر وہ کہتے ہیں دنیا میں کہیں سے کوئی ثبوت کوئی چینج کرنا چاہے گا، ہر موکل کا رائٹ ہے، چاہے وہ آج مسلم ہے کل بھی مسلم ہے. اب آخری سوال پوچھ رہا ہوں، یہ جو آپ ٹرسٹ کی بات کر رہے ہیں، از اٹ اٹیچڈ ٹو کومبر یا یہ نیسکال؟ دیکھیے ٹرسٹ ڈیڈ سمپلی اسٹیبلش کرتا ہے کہ اس کی جو آنرشپ ہے وہ لیس دین 10% ہے، اور یو کے لا کے مطابق اس کو ڈیل کرنا آپ نے کوئی اس میں ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ کہیں بھی اسٹیبلش کریں. آپ جیب میں بھی رکھ سکتے ہیں، کسی وکیل کے ساتھ بھی آپ سبمٹ کر سکتے ہیں. یہ کوئی بھی ایسا ایویڈنس، کوئی ایسا وہ نہیں ہے وہاں پہ. یہ ہم کورٹ کو بھی دیں گے، دنیا کے ہر کورٹ میں ہم یہ ٹرسٹ ڈیڈ سبمٹ کریں گے. اگر کسی کو یو کے لا کا کوئی ایکسپیرینس ہے ابھی کریں گے، آپ کہہ رہے ہیں کہ کریں گے ٹرسٹ. اگر مانگا گیا ہم کریں گے. میرا سوال آپ سے فیصل شکیل، جی سر، آپ کیوں اتنا مہمان اداکار بنے؟ آپ پاکستانی نہیں ہیں؟ اب بالکل پاکستان. مجھے ایک جواب دیں، مجھے ایک جواب دیں. اللہ ایک ہے نا، اللہ ایک ہے نا. مجھے یہ جواب دے دیں، مجھے یہ جواب دے دیں، اگر یہ پاناما لیکس نہ ہوتے، آپ کو ان میفر فلیٹس کا پتہ لگتا، آپ کو کومبر کا پتہ لگتا، آپ کو نیلسن کا پتہ لگتا، آپ کو نیسل کا پتہ لگتا، آپ کو یہ قطری شہزادے کا خط کا کبھی زندگی میں پتہ لگتا اگر عمران خان کو سپریم کورٹ نہ لے کے جاتے، کیونکہ انہوں نے اس پہ 1000 پردے رکھے ہوئے تھے. سلام ہے جی ان کو جنہوں نے یہ کاغذات دیے. ہم تو چاہتے ہیں کہ اور کون کون سے سیاستدان اس لین کے ساتھ وہاں پہ رہتے ہیں ان کا بھی ہمیں بتایا جائے، اور وہ کہاں سے پیسے لے کر کوئی دلچسپی مجھے نہیں کہ آپ کی پراپرٹی کو کیا ہے، کہاں ہے. Not my property sir, politicians، ہم سیاستدانوں کی، ہم رہنماؤں کی، جج کی بھی ہم باتیں کر رہے ہیں، جرنل کی بھی، ordinary citizens بیوروکریٹ کی بھی، ordinary citizens کی بات نہیں کر رہے ہیں. میں ہر آدمی کی بات کر رہا ہوں. بطور اینکر آپ جو بھی کرتے ہیں میری پراپرٹی جو کہ ایگزسٹ نہیں کرتی ہے گھر پہ، آپ ڈھونڈ لیں میرے بھائی. میں جواب دوں، every penny that I spent is accounted for. ہر انڈیویجول جس کا جو بھی پروفیشن ہے اس کی ذاتی پراپرٹی کے بارے میں میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں. سسٹم ہے، سسٹم ہے، سسٹم کو آلریڈی سبمٹ کر چکے ہیں. اف یو ہیو اینی کوئری آسک الیکشن کمیشن. الیکشن کمیشن کے پاس بھی جائیں جی، اب وہ کہہ رہے ہیں. چلیں جی ناظرین، اب اس موضوع کے اوپر انشاءاللہ تعالیٰ پھر کل آپ کے خدمت میں نئی عدالت کے اندر جو گزارشات ہوں گی پیش کریں گے. فی الحال ہمیں اجازت دیجیے. تمام مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.